हजरत आदम और हव्वा का जमीन पर उतारा जाना। हजरत कतादह और इब्ने अब्बास के मुताबिक आदम को सबसे पहले हिंद की जमीन में उतारा गया। हजरत अली फरमाते हैं कि आबो हवा के एतबार से बेहतरीन जगह हिंद है, इसलिए आदम को वहीं उतारा गया। हजरत इब्ने अब्बास के मुताबिक हजरत हव्वा को जद्दाह अरब में उतारा गया। जिस मैदान में हव्वा आदम से मिलने के लिए आगे बढ़ी उसे मैदाने मुज़दलिफ़ा का नाम दिया गया, और जिस जगह पर आदम और हव्वा ने एक दूसरे को पहचाना उसे अराफात का नाम दिया गया। खाना ए काबा की तरफ जाने का हुक्म। हजरत इब्ने अब्बास की रिवायत है कि पहले आपको एक पहाड़ की चोटी की तरफ उतारा गया, फिर उसके दामन की तरफ उतारा और ज़मीन पर मौजूद तमाम मखलूक जैसे जिन, जानवर, परिंदे वगैरह का मालिक बनाया गया। जब आप पहाड़ की चोटी की तरफ से नीचे उतरे तो फरिश्तों की मुनाजात की आवाज़ें जो आप पहाड़ की चोटी से सुनते थे आना बंद हो गईं। जब आपने ज़मीन की तरफ निगाह उठाई तो दूर तक फैली हुई ज़मीन के अलावा कुछ नजर न आया और अपने सिवा वहां किसी को न पाया तो बड़ी वहशत और अकेलापन महसूस किया और कहने लगे, ए मेरे रब, क्या मेरे सिवा आपकी ज़मीन को आबाद करने वाला कोई नहीं? हजरत वहब से रिवायत है कि अल्लाह तौला ने आपके सवाल का जवाब देते हुए फरमाया कि अनकरीब मैं तुम्हारी औलाद पैदा करूंगा जो मेरी तस्बीह और हम्दो सना करेगी, यानी मेरा जिक्र करेगी और तारीफ बयान करेगी, और ऐसा घर बनाऊंगा जिसे मेरी याद में बनाया जाएगा और इसे बुजुर्गी और बड़ाई के साथ खास करके अपने नाम के साथ फजीलत दूंगा और इसका नाम खाना ए काबा रखूंगा। फिर इस पर अपनी सिफत व जमाल का अक्स डालकर काबिले हुर्मत यानी इज्जत वाला और अमन वाला बनाऊंगा। जिस शख्स ने इसकी हुर्मत का ख्याल रखा वह मेरे नज़दीक काबिले एहतराम है, लेकिन जिसने वहां रहने वालों को डराया उसने खयानत यानी दगा की और इसका तकद्दुस पामाल किया यानी उसे नापाक किया। फिर इसकी तरफ ऊँटों या दूसरी सवारियों पर सवार होकर दूर दराज से धूल में लिपटे हुए लोग आएंगे जो लरजते हुए तलबिया यानी लब्बैक पढ़ेंगे और रोते हुए आंसू बहाएंगे। वो ऊंची आवाज से तकबीर कहेंगे। लिहाजा जो सिर्फ मेरे घर की तरफ आने का इरादा रखे वह मेरा मुलाकाती है, क्योंकि वह मेरी ज़ियारत करने आया है और वह मेरा मेहमान है। मेरी करीम ज़ात पर फ़र्ज़ है कि मैं अपने मेहमान की बख्शिश करूं और उसकी ज़रूरत को पूरा करूं। जब तक तुम जिंदा रहोगे इसे आबाद करोगे, इसके बाद तुम्हारी औलाद में से बहुत से नबी, उम्मतें और कौमें होंगी जो हर ज़माने में इसे आबाद करेगी। इसके बाद हजरत आदम को हुक्म दिया गया कि वह खाना ए काबा जाएं जो ज़मीन पर इनके लिए उतारा गया है और इसका तवाफ करे जैसे कि अर्श पर फरिश्तों को करते देखा है। उस वक्त काबा एक याकूत या मोती की शक्ल में था। बाद में जब नूह की कौम पर पानी के सैलाब का अजाब नाजिल हुआ तो अल्लाह तौला ने इसे आसमान पर उठा लिया। बाद में इन्हीं बुनियादों पर अल्लाह तौला ने इब्राहीम को हुक्म दिया कि खाना ए काबा को दोबारा तामीर करें। रिवायत है कि आदम हिंद से बाहर निकले और उस घर को जाने का इरादा किया और खाना ए काबा पहुंचकर इसका तवाफ किया, हज के सब अरकान अदा किए। इसके बाद अराफात के मैदान में आदम और हव्वा की मुलाकात हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहचान लिया। फिर मुज़दलिफ़ा में एक दूसरे के करीब हुए। फिर दोनों हिंद की तरफ रवाना हुए। वहां आकर अपने रहने के लिए एक गार बनाया। हजरत आदम का सरापा यानी रूप रंग। इब्ने अबी हातिम से रिवायत है कि रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अल्लाह तौला ने हजरत आदम को गेहुआ रंग का, लंबे कद का और ज्यादा बालों वाला बनाया था। हजरत आदम और हव्वा का लिबास अल्लाह तौला ने फिर उनकी तरफ एक फरिश्ता भेजा जिसने उन्हें वो चीज़ें बताई जो उनके लिबास की ज़रूरत को पूरा करे। रिवायत है कि यह लिबास भेड़ की ऊन, चौपाओं और दरिंदों की खाल से बना था, लेकिन बाज़ इल्म वालों का कहना है कि यह लिबास तो उनकी औलाद ने पहना था। उनका लिबास तो जन्नत के वही पत्ते थे जो जन्नत से उतरते वक्त अपने जिस्म पर लपेटे हुए थे। वल्लाहु आलम। तमाम नस्लें आदम का अल्लाह की वहदानियत का इकरार करना। इब्ने अब्बास से रिवायत है कि नबी करीम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तौला ने आदम की पुश्त से पैदा होने वाली तमाम औलाद से वादी ए नौमान यानी अराफात के मैदान में अहद लिया था। अल्लाह ने अराफात के मैदान में हजरत आदम की पुश्त से इनसे पैदा होने वाली औलाद को निकाला और अपने सामने चींटियों की तरह फैला दिया। इसके बाद इनसे वादा लिया और फरमाया, अलस्तो बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा, बला, यानी क्यों नहीं। और उसी दिन कलम ने कयामत तक होने वाली सब बातों को लिख दिया। कुरान मजीद में इरशाद हुआ, और जिस वक्त आपके रब ने आदम की पुश्त से इनकी तमाम औलाद को निकाला और इन्हें खुद इनकी ज़ात पर गवाह बनाया और फरमाया, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं? सब ने कहा, क्यों नहीं।
سورہ الاعراف آیات 182 سے 183۔ عمر بن خطاب سے اس آیت کی تفسیر کے بارے میں سوال کیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ سے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو پیدا فرمایا، پھر ان کی پشت پر داہنا ہاتھ پھیرا اور اس سے ان کی اولاد کو نکالا، اور فرمایا کہ میں نے جنت کو ان کے لیے اور ان کو جنت حاصل کرنے والے اعمال کرنے کے لیے بنایا ہے۔ دوبارہ آدم کی پشت پر ہاتھ پھیرا اور اس سے ان کی اولاد کو نکالا، فرمایا کہ میں نے دوزخ کو ان کے لیے اور ان کو دوزخ حاصل کرنے والے اعمال کرنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ ایک صحابی نے سوال کیا، یا رسول اللہ، پھر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے فرمایا کہ جب اللہ کسی انسان کو جنت کے لیے پیدا کرتا ہے اس سے جنتی اعمال کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ کسی جنت والے عمل پر ہی مر جاتا ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ جب کسی کو دوزخ کے لیے پیدا کرتا ہے تو اس سے دوزخ حاصل کرنے والے اعمال ہی کرواتا ہے، یہاں تک کہ وہ دوزخ والے عمل پر مرتا ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں داخل کر دیتا ہے۔ اس سلسلے میں بھی علماء کی الگ الگ رائے ہیں۔ کچھ کا کہنا ہے کہ اللہ نے ان کی اولاد کو آدم کے زمین پر بھیجنے سے پہلے نکالا تھا، اور کچھ کا کہنا ہے کہ عرفات کے میدان میں نکالا تھا۔ سب سے پہلی چیزیں خوشبو۔ حضرت ابن عباس کی روایت ہے کہ جب آدم دنیا میں تشریف لائے تو ان کے ساتھ جنت کی ہوا تھی جو جنت کے درختوں اور وادیوں کے ساتھ جڑی تھی، لہٰذا دنیا میں خوشبو جنت کی ہوا کی وجہ سے ہے۔ حجر اسود۔ حضرت آدم جب دنیا میں تشریف لائے تو حجر اسود بھی آپ کے ساتھ تھا۔ ابو یحییٰ سے روایت ہے کہ ایک دن ہم مسجد حرام میں بیٹھے ہوئے تھے، حضرت مجاہد رضی اللہ نے حجر اسود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، تم اس کو دیکھ رہے ہو؟ میں نے کہا، کیا حجر یعنی پتھر کی طرف؟ انہوں نے پھر فرمایا، اللہ کی قسم۔ حضرت ابن عباس نے ہم سے بیان کیا کہ بے شک یہ سفید یاقوت ہے جو آدم کے ساتھ جنت سے آیا تھا، وہ اس کے ساتھ اپنے آنسو صاف کرتے تھے۔ جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے آنسو ہی نہیں تھمتے تھے، یہاں تک کہ وہ دوبارہ واپس لوٹ گئے، یعنی دنیا سے پردہ فرما گئے۔ یہ عرصہ 1000 سال بنتا ہے، اس کے بعد پھر کبھی ابلیس ان کو بہکانے پر قادر نہ ہو سکا۔ میں نے کہا، اے ابو الحجاج، یہ کالا کیوں ہے؟ فرمایا، زمانہ جاہلیت میں حیض والی عورتیں اسے چھوتی تھیں۔ حضرت موسیٰ کا عصا، لاٹھی۔ حضرت آدم کے ساتھ موسیٰ کا عصا بھی تھا جو جنت کے پیڑ ریحان سے بنا ہوا تھا۔ اس کی لمبائی 10 ذراع گز موسیٰ کے قد کے برابر تھی۔ دوسری چیزیں اوپر دی گئی چیزوں کے علاوہ جو اور دوسری چیزیں آدم کے ساتھ دنیا میں اتاری گئی ان میں پیڑوں سے نکلنے والا گوند، لوہے کی سل، ہتھوڑا اور لوہے کا چمٹا بھی شامل ہے۔ جب پہاڑ پر اترے تو اس پر لوہے کی ایک شاخ اگی دیکھی، لہٰذا آپ ہتھوڑے کے ساتھ اسے توڑنے لگے اور فرمایا، یہ ہتھوڑا اسی کی جنس یا قسم ہے۔ وہ لوہے کی شاخ پرانی اور کمزور ہو چکی تھی، جب آپ نے آگ جلائی تو وہ پگھل گئی، پھر آپ نے اس سے چھری بنائی، اس کے ساتھ آپ بہت سے کام کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ نے تندور بنایا، کہا جاتا یہ وہی تندور تھا جو نوح کو وراثت میں ملا تھا، اور طوفان نوح کے وقت یہی تندور ابلا تھا۔ واللہ عالم۔ کھانے والی پاکیزہ چیزیں۔ ابن عمر سے روایت ہے کہ جب حضرت آدم جنت سے دنیا میں تشریف لائے تو آپ کے سر پر جنتی پتوں کا ایک تاج تھا۔ کچھ وقت بعد یہ پتے سوکھ کر گر گئے اور ادھر ادھر بکھر گئے، جس سے تمام پاکیزہ چیزیں اگ گئیں۔ ابن اسحاق روایت کی، جب آپ جنت سے تشریف لائے اور ایک پہاڑ پر اترے تو آپ کے ساتھ جنتی پیڑوں کے پتے تھے، انہوں نے وہ پتے اس پہاڑ پر بھی بکھیر دیے، لہٰذا تمام پاکیزہ پھل اور میوے وغیرہ ہند میں اسی وجہ سے ملتے ہیں۔ پتھر پر رکھ کر پیسنے کو کہا، پھر آپ نے اس کو پیسا، اسی طرح پھر آٹے کو گوندھنا بتایا۔ پھر جبرائیل ایک پتھر اور لوہا لائے، اس کو آپس میں رگڑا تو آگ پیدا ہو گئی۔ آگ جلانے کے بعد آدم نے حکم کے مطابق آگ پر روٹی بنائی، یہ سب سے پہلی روٹی تھی جو تیار ہوئی۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے آدم کو باقاعدہ کھیتی کا طریقہ سکھایا اور لوہے سے استعمال کی چیزیں بنانے کا ہنر بھی سکھایا۔ اوپر بیان کی گئی آیات میں اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق جو مشقتیں اٹھانے کے ذکر ہے، ان سے مراد یہی تکلیفیں ہیں جو انسان کو اپنی بھوک مٹانے کے لیے اٹھانی پڑتی ہے، جیسے زمین میں ہل چلانا، بیج ڈالنا اور پانی سے اسے سیراب کرنا وغیرہ وغیرہ، یعنی انسان کو اپنی بھوک مٹانے کے لیے یہ ساری مشقتیں اٹھانی پڑتی ہے۔ حابیل اور کابیل۔ حابیل اور کابیل آدم کے 2 بیٹوں کے نام ہیں۔ زمین پر سب سے پہلا قتل کابیل نے کیا تھا، اس نے اپنے بھائی حابیل کا قتل کیا تھا۔
कत्ल की वजह में कुछ इख्तिलाफ है। कुछ का मानना है कि इसकी वजह आदम की एक बेटी से निकाह था, जबकि कुछ का मानना है कि कत्ल की वजह नज़र का कबूल न होना था, पर ज्यादा लोग पहले कौल को सही मानते हैं। इनके बारे में कुरान पाक में जिक्र किया गया। अल्लाह तौला फरमाता है, और इन्हें पढ़कर सुनाओ आदम के दो बेटों की खबर, जब दोनों ने एक एक नियाज पेश की तो एक की कबूल हुई और दूसरे की न कबूल हुई। बोला, कसम है मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। कहा, अल्लाह उसी से कबूल करता है जिसे डर है। बेशक अगर तू अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा कि मुझे कत्ल करे, तो मैं अपना हाथ तुझ पर न बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं, क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूं जो मालिक है सारे जहान का। मैं तो यह चाहता हूं कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों ही तेरे पल्ले पड़े और तू दोज़खी हो जाए। बेशक बेइंसाफों की यही सजा है। तो उसके नफ्स ने उसे भाई के कत्ल का शौक दिलाया, तो उसे कत्ल कर दिया और रहा नुकसान में। तो अल्लाह ने एक कौवा भेजा जमीन कुरेदता, ताकि उसे दिखाए कि कैसे अपने भाई की लाश छिपाए। बोला, हाय खराबी, मैं इस कौवे जैसा भी न हो सका कि अपने भाई की लाश छिपाता तो पछताता रह गया। इब्ने मसूद, इब्ने अब्बास और दूसरे सहाबा-ए किराम की रिवायतों के मुताबिक आदम के यहाँ जो भी लड़का पैदा होता था उसके साथ एक लड़की पैदा होती थी। तो पहले हमल से पैदा हुए बच्चों का निकाह दूसरे हमल से पैदा हुए बच्चों के साथ होता था, यहाँ तक कि उनके यहाँ दो हमल से हाबील और काबील पैदा हुए। कबील खेती करता था और हाबील चरवाहा था। काबील बड़ा था और उसके साथ पैदा होने वाली बहन बहुत खूबसूरत थी। कानून के मुताबिक हाबील ने काबील की बहन से निकाह करना चाहा, लेकिन काबील ने यह कहकर इनकार कर दिया कि मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की तेरे साथ पैदा होने वाली लड़की से ज्यादा हसीन है, लिहाजा इससे निकाह करने का ज्यादा हकदार मैं अपने आप को समझाता हूँ। आदम ने इसे ऐसा करने से मना किया, लेकिन वह न माना। आखिर यह फैसला हुआ कि वह दोनों खुदा के नाम पर कुछ नज़र पेश करें, जिसकी नज़र कबूल हो जाए इसका निकाह उससे कर दिया जाएगा। हजरत आदम उस वक्त अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मक्का तशरीफ ले गए थे। अल्लाह तौला ने आदम से फरमाया कि जमीन पर जो मेरा घर है जानते हो? फरमाया, नहीं। हुक्म हुआ कि मक्का में है, तुम वहीं जाओ। आपने आसमान से कहा कि मेरे बच्चों की तू हिफाजत करेगा, उसने इनकार किया। फिर जमीन से कहा, उसने भी इनकार किया। पहाड़ों से कहा, उन्होंने भी इनकार किया। फिर काबील से कहा, उसने कहा, हाँ मैं मुहाफिज हूं, आप जाइए, वापस लौटकर खुश होंगे। आपको काबील की जमानत से इत्मीनान हो गया और चले गए, और उनके जाने के बाद कुर्बानी पेश की गई। काबील ने फखरिया अंदाज में कहना शुरू किया कि इस लड़की का मैं ज्यादा हकदार हूं, क्योंकि मैं इसका भाई हूं और तुझसे बड़ा भी हूं। इसके बाद नजर पेश करने के लिए हाबील ने एक खूबसूरत सेहतमंद दुम्बा अल्लाह के नाम पर ज़िबाह किया, और बड़े भाई काबील ने अपनी खेती में कुछ हिस्सा निकाला। आग आई और काबील की नज़र को ले गई। उस जमाने में कुर्बानी कबूल होने की यही एक पहचान थी। काबील की नज़र कबूल नहीं हुई, उसने गले में से अच्छी अच्छी बालें तोड़कर खा ली थी। काबील अब मायूस हो चुका था, इसलिए उसने अपने भाई को कत्ल करने की धमकी दी। हाबील ने कहा, अल्लाह उससे डरने वालों की कुर्बानी कबूल करता है, इसमें मेरा क्या कसूर है। एक रिवायत के मुताबिक हाबील की कुर्बानी का ये दुम्बा जन्नत में पलता रहा, और यही वो भेड़ है जो हजरत इस्माइल के बदले ज़िबाह किया गया था, जो उस वक्त जिब्राइल लेकर हाजिर हुए थे। एक रिवायत में ये भी है कि काबील ने अपनी खेती में से निहायत रद्दी और बेकार चीज मरे दिल से अल्लाह की राह में निकाली थी, जबकि हाबील ने बहुत ही खूबसूरत, मरगूब और महबूब जानवर खुशी के साथ अल्लाह की राह में कुर्बान किया। हाबील सेहतमंदी और ताकत में भी काबील से बेहतर था, लेकिन अल्लाह के खौफ से उसने अपने भाई की जुल्म और ज्यादती बर्दाश्त की, मगर हाथ नहीं उठाया। एक दिन काबील हाबील को तलाश करते हुए छुरी लेकर निकला। रास्ते में दोनों भाइयों की मुलाकात हो गई, तो उसने कहा, मैं तुझे मार डालूंगा। तेरी कुर्बानी कबूल हुई और मेरी नहीं हुई। दोनों भाइयों में तकरार हुई और काबील ने अपने भाई के छुरा घोंप दिया। हाबील कहते रह गए कि खुदा को क्या जवाब देगा, अल्लाह के यहाँ जुल्म का बदला तुझसे बुरी तरह लिया जाएगा। लेकिन इसने अपने भाई को बेरहमी से मार डाला। इस सिलसिले में और भी कई रिवायतें बयान की गई हैं। एक रिवायत कुछ इस तरह है कि हाबील अपने जानवरों को लेकर पहाड़ों पर चले गए थे। काबील उन्हें ढूंढता हुआ वहां पहुंचा और एक बड़ा भारी पत्थर उठाकर उनके सिर पर दे मारा, जो उस वक्त सोए हुए थे। कुछ मुफस्सिरीन का कहना है कि काबील ने एक दरिंदे की तरह काट काट कर और गला दबाकर हाबील की जान ली।
اور ایک روایت یہ بھی ہے کہ جب شیطان نے دیکھا کہ اسے قتل کرنے کا ڈھنگ نہیں آ رہا تو اس مردود نے ایک جانور پکڑ کر اس کے سر پر پتھر مارا، وہ جانور اسی وقت مر گیا۔ یہ دیکھ کر اس نے بھی اپنے بھائی کے ساتھ یہی کیا، واللہ عالم۔ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جو ظلم سے قتل کیا جاتا ہے اس کا بوجھ آدم کے اس بیٹے کے سر ہوتا ہے، کیونکہ اس نے سب سے پہلے زمین پر خون ناحق بہایا۔ حضرت عبداللہ سے مروی ہے کہ جہنم کا آدھا عذاب صرف اس کو ہو رہا ہے، سب سے بڑا عذاب پانے والا یہی ہے، زمین کے ہر قتل کا گناہ اس کے ذمے ہے۔ حضرت آدم کا جنازہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت آدم اپنی وفات سے پہلے 11 دن بیمار رہے۔ محمد بن اسحاق روایت کرتے ہیں کہ جب آپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے شیش کو بلایا، ان سے وعدہ لیا اور دن رات کی گھڑیاں اور وقتوں کا علم سکھایا، اور یہ بھی بتایا کہ ہر گھڑی کوئی نہ کوئی اللہ کی مخلوق اس کی عبادت میں مشغول رہتی ہے، اور فرمایا میرے عزیز بیٹے ان قریب زمین پر ایک طوفان آئے گا جو 7 سال تک رہے گا۔ پھر وصیت نامہ لکھوایا، اور جب اپنا وصیت نامہ لکھ کر فارغ ہوئے تو آپ کا انتقال ہو گیا۔ اللہ آپ پر اپنی بے شمار رحمتیں نازل فرمائے، آمین۔ آپ کی وفات پر ملائکہ جمع ہوئے اور قبر بنائے۔ اس وقت شیش اور ان کے بھائی مشارق الفردوس نامی ایک بستی میں رہتے تھے جو زمین پر سب سے پہلی بستی تھی۔ آپ کی وفات پر چاند سورج لگاتار 7 دن اور 7 رات گرہن میں رہے۔ فرشتوں نے آپ کی لکھی ہوئی نصیحت کو جمع کیا اور اسے ایک سیڑھی نما چیز پر رکھ دیا، اس کے ساتھ ایک ناقوس گھنٹا بھی تھا جسے آدم جنت سے لائے تھے کہ اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو۔ اس سلسلے کی ایک حدیث جو ابی بن کعب سے مروی ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت آدم کی وفات کا وقت قریب آیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت کا کفن اور حنوط خوشبودار چیزوں کو ملا کر مردے کے جسم پر ملا جاتا ہے بھیجا۔ حوا نے جب فرشتوں کو آتے دیکھا تو سمجھ گئیں اور آدم کی طرف بڑھی، تب آدم نے فرمایا میرے اور میرے خدا کے بھیجے ہوئے قاصدوں کے بیچ سے ہٹ جاؤ، تم سے تو روزانہ ملاقات ہوتی ہے بلکہ تمہاری بات سے تو مصیبت پہنچی۔ آپ کی روح قبض ہونے کے بعد فرشتوں نے انہیں بیری کے پتوں اور پانی کے ساتھ طاق اور عدد کے مطابق غسل دیا، کفن میں بھی طاق عدد کا لحاظ رکھا، پھر لہ بنا کر سپرد خاک کیا اور فرمایا کہ ان کی اولاد میں بھی یہی طریقہ جاری رہے گا۔ ابن عباس سے مروی ہے کہ آپ کے انتقال کے بعد شیش نے جبرائیل امین سے کہا کہ آپ نماز جنازہ پڑھائیں، لیکن حضرت جبرائیل نے شیش سے فرمایا کہ آپ آگے بڑھیں۔ شیش نے اپنے والد کے جنازے کی نماز پڑھائی اور انہوں نے 30 تکبیریں پڑھی، 5 تو نماز میں ضروری ہے، باقی آپ کی فضیلت کے باعث۔ دفن کی جگہ حضرت آدم کے دفن کی جگہ پر علماء میں اختلاف ہے۔ کچھ اہل علم کا کہنا ہے کہ آپ کو جبل ابی قیس کی گاہ میں دفن کیا گیا جو مکہ میں ہے، جسے غار الکنز ہے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ طوفان نوح کے وقت حضرت نوح نے آپ کے جسد مبارک باڈی کو کشتی میں رکھا، اور جب طوفان تھم گیا تو آپ نے کشتی سے باہر نکل کر آدم کو بیت المقدس میں ایک مقام پر دفن کر دیا۔ آپ کی وفات جمعے کے دن ہوئی۔ حضرت حوا علیہ السلام کی وفات حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ حوا کی وفات بوز نامی پہاڑی پر ہوئی اور آپ کی وفات آدم کی وفات سے 1 سال بعد ہوئی، پھر اپنے شوہر کے ساتھ ہی گاہ میں دفن ہوئی، اور جب طوفان نوح آیا تو نوح نے دونوں کا جسد مبارک کشتی